औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। टाठियो बच्चों, बस तुहद उस्ताद मोहम्मद अकबर लोन, टीचर UPS मलबाग, डिस्ट्रिक्ट कुपवारा, जोन लंगेट। गबरो आज मैथमेटिक्स 6वीं जमात हंदिस अत मज आज जेमेट्रिकल चैप्टर। यह चूरम चैप्टर सानिस मैथस तो अत मज ओत्र टॉपिक तुलमुत यथ मज कह डिस्कस कोर लाइन सेगमेंट क्या गो, प्लान क्या गो, अत मज कोर डिस्कस लाइन क्या गई, रे क्या गो, हम ओत्र डिस्कस करमित। आज पको एक्सरसाइज निशन। एक्सरसाइज आज यथ मज गोच एक्सरसाइज अमे बेसिक जेमेट्रिकल आइडियास मदन वनान अत मज गोड़ुक सवाल गोच एक्सरसाइज 4.1 मज गोड़ुक सवाल ओत्र कोर्मुत यूजिंग द फिगर टू नेम अमकन यम शक्ल दिथ अत मज कह पार्ट्स अत मज हाइन। अत 4 पॉइंट्स लाइन 4A 5 लाइन सेगमेंट्स कर ओत्र डिस्कस ओत्र हो यह सवाल पतमिस सबकस मज। आज दोयम अमुक टॉपिक दोयम सबक। अत मज दोयम सवाल आज दोयम सवालस मज वना अत मज गिवन फिगर दिथ फिगर दिथ वुचु यह फिगर अत मज ABCD कह 4 पॉइंट अक्सी लाइन पे दिथ अकिस लाइन सेगमेंटस पे अत ग एरो त्रावन अत लाइन क्या लाइन एरो मतलब गो कि लाइन एंड गसान कि पकान अम ब्रोट तो अत पे 4 पॉइंट्स ABCD यानी कि थो नाव अत और नाव ABCD गिवन यानी कि गिवन मीनस गो यह दिथ यह शक्ल द अत मज वनान सवाल वोल तुम बनइयो सो यमो पॉइंटो पे यम तु ABCD पॉइंट 4 अत लाइन पे अत पे बनइयो तुम कस लाइन तुम हसा बनइजो अत पे बराबर 12 लाइन मगर लेटर हसा ग अके फिर इस्तेमाल गसन ए कर अक फिर इस्तेमाल पत गसन बे बार बार रिपीट कर यह कहें वुचतो गोबरो बनाओ आराम सान अत पे 12 लाइन्स TWELV 12 लाइन्स वुचु सह गोबरो या लाइन सेगमेंट्स गोड़ुक बन अत मज एस पे करो स्टार्ट ए अन गोथन AB पत लेखन BC पत लेखन सॉरी AB पत लेखन AC पत लेखन AD शाबाश गो गोथन यह पॉइंट एस पे न्यू गोथन AB AC तो AD गो कोर पॉइंट यानी अल्फाबेट A अमुक पॉइंट गोड़ुक अत पे बने कस लाइन अत पे बने 3 लाइन सेगमेंट अम पत पको ब्रोकुन BS पे वुच तो BS पे बन नमो BA BC बे बनस BD अम पत पको अल्फाबेट C पॉइंट CS पे अत पे नमो CD CB CA पत निमोन DS पे थो नजर DC DB DA गो 4 पॉइंटन पे बने 3 लाइन सेगमेंट अमु मतलब गो 3 चुके 12 बने आराम सान प्रथ कुन अल्फाबेटस पे बने प्रथ कुन पॉइंट अत पे बने 3 लाइन सेगमेंट अमुक मतलब गो बने आराम सान कत 12 लाइन सेगमेंट 12 लाइन बने आराम सान तो यह दोयम सवाल अत मज रोस यी कि तुम हसा गिवन पॉइंट 4 दिथ अकिस लाइन पे अत पे बन तुम कस लाइन 12 लाइन हम बन तुम समझ गोच बन AB AC AD AD BA BC BD CD CB CA DC DB DA यानी कि फी अल्फाबेटस पे न्यू 3 लाइन बन इत गो दोयम सवाल कंप्लीट पकतो गोबरो पको बिकिस सवालस पे सवाल नंबर 3 ने क्वेश्चन नंबर 3 करो हल वुचु सह गोबरो आराम सान अत मज फिगर दिथ
اکھ فِگر اکھ چھِ اَسہِ دِتھ اَتھ منٛز تُہۍ وٕچھِو آرام سان اَتھ پٮ۪ٹھ چھِ اَسہِ گۄڈٕتھن نِمون أسۍ اکھ لایِن اکھ اَتھ پٮ۪ٹھ تراوو أسۍ کٔژ پویِنٹٕس اَتھ پٮ۪ٹھ تراوو أسۍ 4 پویِنٹٕس تُہۍ تھٲیِو نظر ABDE یَتھ تھاوو ناو أسۍ ABDE اَتھ پٮ۪ٹھ کیاہ سا تراوو أسۍ یُس پویِنٹ B اَسہِ چھُ اَتھ پٮ۪ٹھ تراوون أسۍ بیاکھ اکھ لایِن اکھ اَتھ تھاوو أسۍ ناو اَتھ تہِ دِمو ایرو گژھِ سۭتۍ سۭتۍ تراوُن اَتھ کیازِ یہِ چھُنہٕ اینڈ گژھان کینٛہہ یہِ چھِ بڑان پکان برونٛہہ کُن اَتھ تھاوو ناو أسۍ پٔتمِس پویِنٹس پٮ۪ٹھ C بٔنمِس تھاووس ناو بٔنمِس پویِنٹس تھاووس ناو O پتہٕ چھُ یَتھ بیاکھ E یس پٮ۪ٹھ چھُ بنان یَتھ ترٲمٕژ أمۍ بیاکھ لایِن اکھ اَتھ پٮ۪ٹھ چھُ تھومُت أمۍ یَتھ پٔتمِس پویِنٹس ناو F گوٚو سُہ گوٚبرو یہِ کٔلیر یِتھ کٔنن شاباش وۄنۍ بنے اَسہِ وۄنۍ چھُ اَسہِ کران سوال وول فِگر ییٚلہِ اَسہِ دِتھ چھِ وۄنۍ چھِ اَسہِ اَتھ پٮ۪ٹھ کَرٕنۍ کٲم اَسہِ چھُ وَنان گۄڈٕتھٕے ؤنِو سُہ A پارٹس منٛز چھُ وَنان اَسہِ لایِن کنٹینِنگ پویِنٹ E لایِن کنٹینِنگ پویِنٹ E لایِن کنٹینِنگ پویِنٹ E وٕچھِو سا یُس یہِ لایِن E چھِ لایِن چھِ یعنی A پٮ۪ٹھ E یس تانۍ چھِ یہِ لایِن اَسہِ یعنی کہِ اَتھ پٮ۪ٹھ ؤنِو سُہ یہِ لایِن یُس چھِ کُس لایِن دوٚیِم کوسچنس گۄڈٕکِس پارٹس منٛز چھُ وَنان اَسہِ ؤنِو سُہ اَتھ پٮ۪ٹھ سالو کَرٕنۍ چھِ اَسہِ اَتھ پٮ۪ٹھ کُس لایِن بَنہِ گۄڈٕتھٕے بَنہِ اَتھ پٮ۪ٹھ بیٚیہِ ہسا بَنہِ گوٚبرو گۄڈٕتھٕے EB E تہٕ B یس تانۍ کیازِ اینڈ چھِ گژھان یور E یور چھِ گژھان B یس نِش یہِ اینڈ کیازِ پویِنٹ E یس نِش گوٚو EB بَنے اکھ لایِن اکھ EB پٮ۪ٹھ گژھٮ۪س بار اَتھ گژھِ بیاکھ بار نوٹیشن تراوُن پٮ۪ٹھ کَنۍ اچھا پتہٕ کیاہ سا بنان چھُ بیاکھ لایِن کنٹینِنگ پویِنٹ E گوٚو گۄڈٕنیُک پویِنٹ کرو أسۍ یُس ہسا یہِ لایِن E چھِ یہِ کتھ جایہِ ژٹان کٔژ بناوان چھِ تیٚلہِ یہِ بنایہِ گۄڈٕتھٕے EB اتھ گژھِ پٮ۪ٹھ بار تراوُن بار نوٹیشن اچھا امہِ پتہٕ کیاہ سا بنہِ یہِ اینڈ بیٚیہِ چھُ گژھان یتھ پٮ۪ٹھ EF اتھ تہِ گژھِ بار تراوُن بار نوٹیشن پٮ۪ٹھ شاباش گوٚو سُہ A پارٹ وٕچھِو سُہ گوٚبرو B پارٹس منٛز چھُ وَنان اَسہِ سوال وول دپان چھُ B پارٹس منٛز لایِن پاسِنگ تھروٗ A کیاہ چھُ یہِ بیاکھ پارٹ اتھ منٛز گوٚبرو اتھ منٛز کیاہ سا چھُ اَسہِ لایِن پاسِنگ تھروٗ A یُس یہِ لایِن پاس چھِ گژھان لایِن پاسِنگ تھروٗ A شاباش وٕچھِو سا گوٚبرو لایِن پاسِنگ تھروٗ A یہِ لایِن یُس یہِ پاس چھِ گژھان A پٮ۪ٹھ یہِ کتٮ۪تھ تانۍ چھِ اینڈ گژھان E یس تانٮ۪تھ گوٚو لایِن پاسِنگ تھروٗ A کتھ تانٮ۪تھ ٹُو A لایِن پاسِنگ تھروٗ A ٹُو E یس تانٮ۪تھ گوٚو یعنی کہِ یہِ چھِ وَنان AE بنے اَسہِ اکھ لایِن اکھ بنے اَسہِ AE ٹھیٖک چھا گوٚبرو اچھا امہِ پتہٕ کیاہ سا چھُ اَسہِ بیاکھ پارٹا اکھ یتھ منٛز چھُ وَنان C پارٹ لایِن آن وِچ O لایِز ترٛٲیتون أسۍ لایِن آن وِچ O یُس یہِ O چھُ یہِ کُس لایِن چھِ بناوان وٕچھتو اتھ منٛز گوٚبرو بیٚیہِ وٕچھون پارٹ أسۍ C پارٹ چھُ وَنان اَسہِ لایِن آن وِچ O لایِز یُس یہِ لایِن چھِ اَتہِ ہسا چھُ أکِس جایہِ اکھ پویِنٹ اکھ O یہِ چھُ اَسہِ گِوُن یہِ چھُ اَسہِ دِتھ یہِ چھُنہٕ اَسہِ بناوُن یہِ چھُ اورے دِتھ اَسہِ اتھ منٛز چھُ اَسہِ وَنان سوال وول دپان چھُ تۄہہِ ہسا چھُ C پارٹس منٛز لایِن O لایِز آن یہِ کتھ چھُ ژٹان کُس لایِن بنٲو أمۍ اکھ بنٲو أمۍ CO بنوو نہٕ سُہ CO گوٚو CO ژٹان چھُ یہِ اکھ
CO बने अख लाइन बे या R बे क्या बने OC वन दोस या CO वन दोस ये पे या OC चटान ये पे OC R CO OCR COR OC COR OC मोगलिया से ब्याक पार्ट अम पे क्या लास्ट पार्ट ये मजन D पार्ट वन two pairs of intersecting lines पेयर गई जूर two pairs of intersecting lines गौरव तुम वुचु two pairs गो जोर two pairs गए जोर अस बनाव यह जोर वुच तो गोड़ क्या बन तुम वार नजर अस बन गोड़ युकन AD या AE यह वुचु ये पे यह लाइन यह बन AE शाबाश बे कुस बन ब्या अत सतन यह कत जाए चटान AE यह चटान CO नश गो CO गो AE तो CO हम बने इंटरसेक्टिंग यम पान वन चटन लाइन AE तो बे CO बने दुयम क्या बने गोबरो दुयम क्या बन ये बेकि जाए त्रो नजर गोबरो ब्या AE बने अख लाइन यह बे कत चटान यह EF नश ब्या चटान अत EF गो इंटरसेक्ट लाइन्स यानी कि जोर AE तो CO AE तो CO ब्या कर AE तो EF गो बने two pairs of intersect lines गोबरो अमुक मतलब गो कोर अत दोयम सवाल तक कंप्लीट त्रेम सवाल तक कंप्लीट चूंकि अत पार्ट वारिया अम मूजूब लगा टाइम पहमत इंशाअल्लाह नयिस सबकस मजन नयिस लेसनस मजन पको अथ एक्सरसाइज ब्रो कुन क्वेश्चन 4मिस पे तो दियो इजाजत खुदा हाफिज।